नाज़रीन, आइंदा माली साल का 17,600 अरब का वफाकी बजट आज पेश किया जाएगा। वफाक की आइंदा माली साल आमदन 19,300 अरब तक रहने की तवक्को। FBR के जरिए टैक्स वसूली का हदफ 14,130 अरब रुपये मुकर्रर। सूबों को NFC अवार्ड के 8,300 अरब रुपये दिए जाएंगे। बजट खसारा 6,000 अरब रुपये के करीब रहने का तखमीना। इसके अलावा कर्जों पर सूद अदायगियों के लिए 8,500 अरब रुपये खर्च होंगे। करंट अकाउंट खसारा GDP का मनफी 0.5% होगा। इसके अलावा आइंदा माली साल के लिए बरामदात का हदफ 35 अरब 30 करोड़, दरामदात का हदफ 65 अरब 20 करोड़ डॉलर्स मुकर्रर। वफाकी काबीना का इजलास आज तलब। काबीना आइंदा माली साल के लिए बजट तजावीज़ की मंजूरी देगी। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन्स में इजाफे से मुताल्लिक तजावीज़ की हतमी मंजूरी वफाकी काबीना देगी। स्पीकर कौमी असम्बली ने पार्लिमानी रहनुमाओं का मुशावरती इजलास आज तलब कर लिया। मुशावरती इजलास शाम 4 बजे स्पीकर सरदार अयाज सादी की ज़ेरे सदारत होगा। इजलास में कौमी असम्बली के बजट सेशन की हिकमत अमली तय की जाएगी। इजलास में वफाकी बजट पर बहस समेत दीगर अमूर का दुरानिया तय होगा। मुशावरती इजलास में डिप्टी स्पीकर गुलाम मुस्तफ़ा शाह भी शरीक होंगे। अपोजिशन अरकान असद कैसर, जरताज गुल, बैरिस्टर गोहर, आमिर डोगर, व्यास फित्याना को शिरकत की दावत। JUI के नूर आलम खान, मुस्लिम लीग ज़िया के एजाजुल हक इजलास में मदऊ। MQM के सैयद अमीनुल हक, सैयद हफीजुद्दीन को भी इजलास में शिरकत की दावत। पीपल्स पार्टी के एजाज जाखरानी, सैयद नवीद कमर, शासिया मरी, शहला रजा इजलास में मदऊ। जबकि वफाकी वज़रा आज़म नज़ीर तारड़, राना तनवीर, अता तारड़, तारिक फजल चौधरी, खालिद मक्सी को भी दावत दी गई। मुआशी इस्तेहकाम की तरफ गामजन हैं। GDP ग्रोथ 2.7% रही। पाकिस्तान में महंगाई की शरह इस वक्त 4.6% है। दुरुस्त समत में गामजन है। महंगाई पर कामयाबी से काबू पाया। पॉलिसी रेट 22% से कम होकर 11% पर आ गया। वफाकी वज़ीर ख़जाना ने कौमी इक़्तिसादी सर्वे का इजरा कर दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि GDP के तनासब से कर्ज़ों की शरह 68 से कम होकर 65% पर आ गई। आलमी शरह नमो में कमी आई है। हमारी माशी रिकवरी को आलमी तनासुर में देखा जाए, मुल्की मजमूई पैदावार में इजाफा रिकॉर्ड किया गया। GDP में इजाफा माशी तरक्की की अलामत है। पावर सेक्टर में वसूलियाँ एक साल में हौसला अफजा हैं। इस साल जैसे आपको मालूम है वी हैव announced a 2.7% growth for 2025। अगर आप पाकिस्तान की इन्फ्लेशन को देखें, जो हेडलाइन इन्फ्लेशन या CPI इन्फ्लेशन ये 29% से क्रॉस कर गई थी 2023 में। अल्हम्दुलिल्लाह नाउ इट्स 4.6%। पॉलिसी रेट जब इस वक्त हम बात कर रहे थे उस वक्त 22% था, जो अब 1100 बेसिस पॉइंट्स रिड्यूस हो चुका है। लेकिन पावर सेक्टर रिफॉर्म्स की अगर मैं जिक्र करूं तो उसमें जो रिकवरीज हैं दे हैव बीन रिमार्केबल इन टर्म्स ऑफ द प्रोग्रेस दैट वी हैव मेड इन 1 ईयर। और इसी तरह इंडस्ट्रियल हाउस होल्ड एनर्जी टैरिफ्स को जो काटा गया, जो बोर्ड्स लगाए गए इन टर्म्स ऑफ द डिस्कोज, जो अब प्राइवेट सेक्टर लेड है और प्रोफेशनल बोर्ड्स हैं, दैट्स मोर इम्पॉर्टेंट। उसमें जो गवर्नेंस में बेहतरी आई है उसी की वजह से जो रिकवरी बढ़ी है और इंशाल्लाह गोइंग फॉरवर्ड डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस भी कम होंगे। इसी तरह जो NTDC को 3 कंपनियों में डिस्ट्रीब्यूट किया गया, वो भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट कदम था ताकि हम जो एक बॉटल नेक है इन टर्म्स ऑफ ट्रांसमिशन उसको हम बेहतर बना सकें। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं कि पाकिस्तान को IMF की हालिया कर्ज में मुश्किल का सामना था। भारतीय एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ने इसमें कोई कसर ना छोड़ी थी। आलमी मालियाती इदारे पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। भारतीय एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पूरी कोशिश की कि पाकिस्तान को IMF से किस्त ना मिले। IMF की किस्त हमें मिली है। देखिए, दिस इज़ अगेंस्ट मैनी ऑड्स। इंडियन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर उसने कोई कसर नहीं छोड़ी कि जो IMF की मीटिंग होनी थी उससे पहले कि पहले तो ये मीटिंग हो ना, और अगर ये हो जाए तो ये एजेंडा पे आइटम्स ना रहे। मूडीज़ का जो आउटलुक इम्प्रूव हुआ टू पॉजिटिव। जो बैनुल-अक़वामी इदारे हैं उन्होंने जिस किस्म का हमारे पे इत्मीद का इजहार किया, जिस तरह हमारी अफ़वाज पाकिस्तान बड़ी ज़बरदस्ती से और बड़ी उन्होंने अपनी जो लोहा मनवाया है अक़वाम के आगे इन टर्म्स ऑफ गेटिंग ए रियल विन अगेंस्ट इंडिया। इसी तरह जो इकनॉमिक महाज पे एक जंग चल रही थी,
اور وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا ہے کہ سرکاری اداروں کا خسارہ 1000 ارب روپے ہے اور سب سے پہلے نقصانات کو روکنا ہے، پھر مسائل حل کریں گے۔ ٹیکس ٹو جی ڈی پی 5 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ ترسلات زر 38 ارب ڈالرز تک جانے کا امکان ہے۔ کرنٹ اکاؤنٹ 1.9 ارب ڈالر سرپلس رہا۔ انکم ٹیکس فائلرز 37 لاکھ سے تجاوز کر گئے۔ ہائی ویلیو فائلرز میں 178% اضافہ ہوا۔ پینشنز اصلاحات میں کنٹریبیوٹر سسٹم لاگو ہو چکا۔ گردشی قرضے کو ختم کرنے کے لیے بینکوں سے 1.27 ٹریلین روپے کا معاہدہ کیا گیا۔ دنیا کے مالیاتی ادارے اور دوست ممالک ہمارے ساتھ کھڑے ہیں۔ بیرون ممالک پاکستانیوں کا معیشت پر اعتماد مضبوط ہوا۔ 1 کروڑ نوکریاں دینے کا نعرہ لگانے کے حق میں نہیں، فری لانسرز ہمارے ملک کا مستقبل ہیں۔ ٹیکسیشن کے سلسلے میں اصلاحات ہیں اور وہ آپ کے سامنے ہیں، اور اس میں جب جاؤں گا کہ اس کے ثمرات کیا آ رہے ہیں اس کے بارے میں ذکر کروں گا، لیکن جو ٹیکس ٹو جی ڈی پی ہیز ہٹ اے 5 ایئر ہائی، جو ابھی 1.275 ٹریلین سیکولر ڈیٹ کی جو ریزولوشن ہے جو بینکوں کے ساتھ سائن کی گئی ہے، از گوئنگ ٹو گو اینڈ پلے اے ویری امپورٹنٹ رول۔ اسی طرح جو پینشن ریفارم ہے، پینشن ریفارم کی بڑی بات ہوتی ہے کہ اس میں کچھ نہیں ہوا، اور پینشن ریفارم میں ہم ڈیفائن کنٹریبیوشن کی طرف جا چکے ہیں۔ تو اگر میں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی بات کروں تو جولائی سے اپریل 25 اس فسکل ایئر میں we had a surplus of $1.9 billion compared to $1.3 billion deficit last year. IT exports کا خاص طور پہ $3.1 billion is a big jump، اور اس میں بھی جو فری لانسرز نے کمایا ہے اور جو انہوں نے ارن کیا ہے is close to $400 million. Remittances like inflation has been an outstanding story. وہ آپ کے سامنے ہے کہ $31 billion سے تجاوز کر گئیں، 31% انکریز ایئر آن ایئر، اور $4.1 billion تو ریکارڈ نمبر تھا ان مارچ، بٹ ان شاء اللہ تعالیٰ وین وی کلوز جون یہ 37 اور 38 بلین ڈالر کے درمیان ہماری اوور آل ریمیٹنسز ہوں گی۔ انڈیویجول فائلرز ڈبلڈ ٹو 3.7 ملین فائلرز، ہائی ویلیو فائلرز آلسو انکریز بائی 178%۔ ممالک ہیں جنہوں نے ہمیں ہیلپ کی، ہمارے فرینڈلی کنٹریز، آر بائیلیٹرل پارٹنرز، لیکن آلسو آر ملٹی لیٹرل پارٹنرز۔ مالیاتی ادارے ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، آر بائیلیٹرل پارٹنرز آر اسٹینڈنگ ود اس آن دا اکنامک فرنٹ ایز ویل، بیکاز economic security is absolutely critical as we move forward. It's a very, very critical component of the national security as we go forward. کراچی ساحل تھانے کی حدود 2 دریا کے قریب موٹر سائیکل سوار ملزمان کی فائرنگ سے پولیس اہلکار زخمی ہو گیا ہے۔ جرائم کی دنیا سے آپ کو خبر دے رہے ہیں کہ کراچی ساحل تھانے کی حدود 2 دریا کے قریب موٹر سائیکل سوار ملزمان کی فائرنگ سے پولیس اہلکار زخمی ہو گیا ہے۔ کراچی ساحل تھانے کی حدود 2 دریا کے قریب موٹر سائیکل سوار ملزمان کی فائرنگ سے پولیس اہلکار زخمی ہو گیا ہے۔ ٹیکس نہیں، ٹیکس نیٹ ورک بڑھائیں، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایات۔ پنجاب میں نان رجسٹرڈ ریسٹورانٹ اور شادی ہالز کے رجسٹریشن کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا کہنا تھا کہ ٹیکس بڑھا کر عوام پر بلا وجہ بوجھ ڈالنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ رجسٹریشن کرانے والے کو سزا اور ٹیکس چور مزے کرتے رہیں، یہ نہیں ہوگا۔ پنجاب بجٹ 2025-26 صوبے بھر میں نان رجسٹرڈ ریسٹورنٹ اور شادی ہالوں کی رجسٹریشن کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے خصوصی اجلاس میں ریسٹورنٹ اور شادی ہالوں کی رجسٹریشن کے فیصلے کی منظوری دے دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ٹیکس بڑھانے کی تمام تجاویز مسترد کر دی۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا ہے کہ ٹیکس نہیں، ٹیکس نیٹ ورک بڑھائیں۔ مریم نواز شریف نے کہا کہ ٹیکس بڑھا کر عوام پر بلا وجہ بوجھ ڈالنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ رجسٹریشن کرانے والے کو سزا مل جائے اور ٹیکس چوری کرنے والے مزے کرتے رہیں، یہ نہیں ہوگا۔ عام آدمی پر بوجھ نہیں ڈالنا چاہتے۔ 2 لاکھ روپے تنخواہ لینے والا ٹیکس دیتا ہے اور کروڑوں آمدن والا ٹیکس نہیں دیتا۔ پنجاب ریونیو اتھارٹی، مائنز اینڈ منرل اور دیگر ڈپارٹمنٹ کے ریونیو کے نئے مواقع دریافت کرنے کا حکم بھی دیا گیا۔